सीपेक का जुम्मर इंटरनेशनल सिटी सेफ सिटी मॉडर्न सिटी वजह मॉडर्न सिटी ना हापस्त मॉडर्न सिटी ना लेन است मॉडर्न सिटी गटर यलवा मॉडर्न सिटी ना रोड است मॉडर्न सिटी ना एजुकेशन است ना मॉडर्न सिटी است हेल्थ सहूलत است कि मैंने सुना है जनरल साहब जीएसओ साहब नाराज़ हैं। उसने कहा कि मैं धरना गौदरी ने क्यों धरना दिया है, पार्टीज़ ने क्यों धरना दिया है, आल पार्टी वालों ने क्यों धरना दिया है। मेरे मोहतरम, मैं आपके खिदमत में यही अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ना हम आपको आज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ धरना दिए हमने, ना ही हमने पाकिस्तान खुदा न खास्ता रियासत के खिलाफ धरना दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ग्वादर सिटी न्यूज़ अमरैया माना शरीफ इब्राहिम मेवदी चारगा ग्वादर सिटी न्यूज़ ग्वादर सिटी न्यूज़ का मरूची ग्वादर आल पार्टीज इत्यादि धरना के पश्चिमी रोच है दाखिले भले मायदा के मुख्तलिफ बैनर्स भी हम लगे कोलाची पाड़ा मोंडी और ईद के मालिकान हुकूक के भी हम बैनर लगे और पिकअप यूनियन वाला भी हम ये धरना मौजूद है और ऐशानी लोट भी हम के कोंटानिया टोकन सिस्टम ख़त्म करने भी और कारोबार आज़ादाना तौर पर करने की इजाज़त भी बीते हैं और ट्रॉलरिंग के ऐसे ग्वादरा बगैर ताक गड्डानिया तक है मुकम्मल ट्रॉलरानी कातमा कनक भी और ग्वादर तहा बिजली है मजने एक लोड शेडिंग हम कतंग भी और जीडी है जो नाकिस कारकिर्दगी नहीं आयनी भी बैनर तहा मौजूद हैं और देखे हम मजने मसाइल सरा लेको का और ब्याह मैगुम अमरादारी पे कने मैं मरदमा जिसके ने जिम्मेवार जिसके ने के आई बाबत ची उछाते उचारा कने ग्वादर सिटी न्यूज़ मर्ची मैं धरना है पंचू रोच माँ नश्तगी कि माँ ये मुल्क का ये गोंगो कर्रानी मुल्क के ये कोरो लाशानी मुल्क के ये बेएसो बेबसानी मुल्क के अगर गुड़मा इंसान है पाकिस्तान शहरी है और पाकिस्तान पर हमने शहरी है मायदा नश्तगी मैं जायज़ मुतालबा था मैं मुतालबा था का बेचारे माउशी नीली ज़रे पहरेजा विषय ट्रॉलिंग ख़त्म करने भी माँ गोशिंग कि मैं माँ तो हमारा शहर बासी इधर रिश्तेगा आज शहरा तो उसे कल का सिंगापुर ये कल का सिंगापुर बासी बेरैनी खातरा रिश्तेगा कल का सिंगापुर अवश्य कल का दुबई मोहम्मद बिन मकतूब वाला दुबई नहीं अलबत्ता मागीर ने दुबई बासी बे आपी खातरा रिश्तेगा माँ ये बेहसी बेबसी कुरान आंगो मुतालबात कना दसबंदी न कना कि वजह मायदा का नश्तगी माँ इस शहर नाम सीपेक का जुम्मर इंटरनेशनल सिटी सेफ सिटी मॉडर्न सिटी वजह मॉडर्न सिटी ना हापस्त मॉडर्न सिटी ना लेन است मॉडर्न सिटी गटर यलवा मॉडर्न सिटी ना रोड است मॉडर्न सिटी ना एजुकेशन است ना मॉडर्न सिटी است हेल्थ सहूलत است और दूमी नहीं माँ इसको था कि मैंने सुना है जनरल साहब जीएसओ साहब नाराज़ हैं। उसने कहा कि मैं धरना गौदरी ने क्यों धरना दिया है, पार्टीज़ ने क्यों धरना दिया है, आल पार्टी वालों ने क्यों धरना दिया है। मेरे मोहतरम, मैं आपके खिदमत में यही अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ना हम आपको आज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ धरना दिए हमने, ना ही हमने पाकिस्तान खुदा न खास्ता रियासत के ख़िलाफ़ धरना दिया है। हमने अपने बुनियादी शहरी हकूक़ के लिए धरना दिए हैं। आपके रियासत पाकिस्तान इन मुतालबात को हमें बुनियादी तौर पर देने का पाबंद है। हम अपने बुनियादी शहरी हकूक़ मांगते हैं और मांग रहे हैं और पुरम तरीके से। ना खुदा न खास्ता हम तशद्दुद पसंद है, ना तशद्दुद करते, ना ही खुदा न खास्ता कोई इरादा है हमारा। हम मुतालबा करते गवादर के नियाबा से लेकर कराची पाड़ा और मोंडी उसको मालिकाना हुकूक दिया जाए। हम मुतालबा करते गड्डानी से जीवनी तक नीलेज़र ताराज बेग नीलेज़र को समंदरी हयात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, उसकी ट्रॉलिंग बंद किया जाए। हम मुतालबा करते कोंटानी से वाशुक तक पूरा बार्डरी पट्टी को, बलूचिस्तान के बार्डरी पट्टी को आज़ादाना तौर पर काम करने का हक दिया जाए बॉर्डरी इलाके के लोगों को। हम मीडिया की तवज्जो से हम हुक्काम बाला को यही गुजारिश करते कि लिहाजा खुदारा
ہم پاکستانی ہیں، ہم بحیثیت پاکستانی، ہم پرم شہری ہونے کے حیثیت سے ہم پرم طریقے سے صرف ہم یہی عرض کرتے ہیں کہ ہمارے مطالبہ تسلیم کیا جائے. یہ کہ آل پارٹی سے دھرنا ہی یہ گوادر ہے ہما کے بنیادی مسئلے ہیں اشانی واسطہ آواز چسکنگا بعض شرعی چیزیں اور گوادر بار اے حوالے مکمل اشانی امراداریہ کنا بحیثیت وکیل ما ملکی آئین و قانون پابند ہے اور ما یہ دھرنا والے ہمیں پیغام داتگا کہ شما ہستے باعدیں مختلف ذرائع کے ہستیں شما دھرنا ہستے احتجاج ہستے ہمیں وڑیا ہمیں ایک ایشو ہستے شانی سر آئینی درخواست داخل بکنے اگر ٹار لیں گے اور ڈپٹی کمشنر اے سی اے نیمگا کہ ہما داشتگی مردمہ لیویز نمائندے کیا ہستے ٹوکنا بہا کنگا یا کجام بھی ایوڑے عمل آئینی خلافہ شماوتی آئینی ٹولزاں ہم استعمال بکنے. آل پارٹی سے دھرنا تو کا یہ گپ جاتا گا کہ آگا آل پارٹی سے نمائندہ یا ہستے کمکار میں کہہ رہا کہاں یہ آئینی درخواست حوالے ما اشانہ فری آف کاسٹ مفت یہ درخواست نہ صرف داخل کریں بلکہ انگا اشانی رہنمائی کریں اور اصل طریقہ ہم ہمیشہ کہ تو باعدیں یہ آئینی طریقہ کاراں ہستے استعمال بکاں گو کے احتجاج یہ چیز شر رہا بھلے ما پیسر ہم گشتگا کہ تو درائی فورما ہستے استعمال بکاں. مرچی دھرنے پنچمی روچے اور میں ڈیمانڈ میں مطالبہ اچھی مطالبہ کسی بگشی کہ ناجائزہ معیاری ہے یہ مطالبہ مروچی کے مالک تگاں ٹرالنگ کے خلاف ادارچی کے لوگ اور اپروچ تگاں چیکو تگاں آئینی ذرانی صاحب گیچے نے آپ مسئلہ شرکاں بجلی مسئلہ شرکاں کلانچی پاڑے مردوانی اکاں پہ دے آئینی جاگانی صاحب گیچے نہیں تھے کوئی مسئلہ ہے یہ ہما مسئلہ ہے کہ ماں پیس کنگنے گوادر وڑے شہریہ تا کہ اس شہرے تا سستو چچو ورہ بس ڈالر ایک پروجیکٹ لگ گتا ہے میگا سٹی ہے پورٹ سٹی ہے بلان سٹی ہے اور سٹی ہے شہر آلچی شہریہ نہیں دنیا تو کا اصول ایسے کہ اما شہر مردمہ کے شہرہ تو بلائیں پروجیکٹ دے بلائیں کار کرے شروع شہر مردمہ سہولت پہ دے شروع شہر مردمہ بہتر زندگی پہ دے شروع شہر مردمہ زندگی تو کا بجلی الیکٹرک اسکول ایجوکیشن ہیلتھ پہ دے تو چیز داتا ہمارا یہ صاحبہ میں درنا جاری ہے اور ماں امید کرنے کہ سرکار بھی سوچی پا رہا ہے غور کا مقتدر قوتہ بھی سوچا غور کرنے باقی یہ ضروری ہے کہ ماں یہ درنا جاری ہے میں یہ درنا میں جائزی میں زندگی تائیں تجربہ نہیں بنیاد رند ادامہ نشتگی کہ یہ دعائیں ڈیمانے میں جائزاں اور ماں اموات تک نشتگی کہ میں مسئلہ نہ ڈسکس نہ کا مسئلہ نہ ایڈریس نہ بنتے. مہربانی. یہ آل پارٹی سے درنا ہستے پنچمی روچے میں درنا جاری ہو ساری مروچی انشاءاللہ یہ درنا تو کا وکلا برادری سنگت اتکگا میں آبادت کا کلاچی پاڑات کا منڈی مردمت کا تو تمام مردم استشاء یہ میں جلسہ گائے تو کا شرکت کو تھا ماں امیددار ہیں کہ روز بہ روز میں جلسہ انشاءاللہ گیشتر بیانے اور انشاءاللہ ماں امید کریں کہ جلسہ میں انشاءاللہ کامیاب اور کامران بھی اور انشاءاللہ میں ہوتی مطالبہ تھا نا انشاءاللہ گورنمنٹ انشاءاللہ پوری طور پر تسلیم کرائیں گے.